मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। क्योंकि सबसे बड़ा मसला ही इंसान के साथ ही है। हम मज़हब को फॉलो करते हैं एज ए कल्चर। अल्लाह कहते हैं ना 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 ना, एज ए कल्चर नहीं, बल्कि आपने मज़हब को फॉलो करना है इसलिए कि मज़हब पे चलना मेरी निजात के लिए ज़रूरी है, इसके बग़ैर पकड़ा जाऊंगा मैं। तो अल्लाह ने इसके कुछ दलाइल दिए। अम हसीबल्लज़ीन इज्तरहुस्सय्यिआति अन नजअलहुम कल्लज़ीन आमनू व आमिलुस्सालिहात। अल्लाह फरमाते हैं अगर क़यामत नहीं है और तुम मर के ख़त्म हो जाते हो, मैं दोबारा पैदा नहीं करूँगा, इसका मतलब ये हुआ कि जो इज्तरहुस्सय्यिआत गुनाह कर रहे हैं, कमा रहे हैं बाकायदा इरादे कर करके। एक होता है गुनाह इंसान का इरादा नहीं होता है। एक होता है भाई मैं गलत हूँ, बस उखाड़ दे, क्या उखाड़ना है, मैं बुरा कर रहा हूँ। आप समझाएं ना लोगों को, भाई ये काम गलत है, वो छोड़ो यार, मैं कर रहा हूँ ना गलत, देखते हैं निमट लेंगे। तो अल्लाह कहते हैं ऐसे जरी लोग वो, और जो अल्लाह पे ईमान लाए और अच्छे अमाल किए, तो क्या समझते हो कि हम दोनों को एक जैसा कर देंगे? यानी अगर आखिरत का हिसाब व किताब नहीं है तो माज अल्लाह फिर अल्लाह से बड़ा जालिम दुनिया में कोई नहीं है। इसका मतलब सबको मार के मिट्टी करके ख़त्म कर रहा है। हिटलर ने कितने इंसानों को मौत की घाट चढ़ाया, गैस चैम्बर में बंद कर करके सैकड़ों लोगों को एक एक साथ मारता था, जलती हुई कड़ाइयों में फेंक देता जिंदा आदमी को। उसका अंजाम क्या हुआ? एक गोली उसने यहाँ मारी, खत्म। तो क्या ये सजा मिल गई उसको? वो तो वैसे ही मरना था थोड़े दिनों में उसने। यानी खुदा पे कितना बड़ा इल्जाम है। हम मर के मिट्टी होके खत्म हो गए, बस फिनिश, कहानी क्या हो गई, खत्म। ना ना ना, अल्लाह कहते हैं ये कैसे गुमान रखते हो मेरे बारे में। सवाअम महयाहुम व ममातुहुम, कि जैसे तुम्हारी जिंदगी एक जैसी है, मौत भी एक जैसी होगी। ऐसा नहीं हो सकता, जिंदगी तो एक ही जैसी है ना सबकी। आप अच्छा करो बुरा करो, मिलता किसका है? नसीब का। बाज़ दफ़ा बुरे को ज़्यादा मिल रहा है, अच्छे को कम मिल रहा है, ईमानदार को कम मिल रहा है, बेईमान को ज़्यादा। लोग कहते हैं लेकिन इज्जत तो जाती है ना बेईमानी से, पैसा तो आ जाता है। ओ भाई किस खुशफहमी में हो? बाज़ दफ़ा ईमानदार बेइज्जत हो जाता है और बेईमान दबा के तरक्की करता है। वो ईमानदारी पे तकरीरें कर रहा होता है। ऐसा होता है कि नहीं होता? हम तो देख रहे हैं सुबह शाम बेईमान लोग मोटिवेशनल स्पीकर बने हुए होते हैं और ईमानदारी के फजाइल सुना रहे होते हैं। बेहया औरतें हया पे मजमून लिख रही होती हैं। माँ बाप को ओल्ड हाउस में जमा करने वाले बूढ़ों के हुकूक पर कानून साजी कर रहे होते हैं। तहजीब जिनकी जिंदगियों से खत्म हो गई, वो तहजीब के ठेकेदार बने होते हैं। लोग कहते हैं तहजीब सीखनी है तो किससे सीखो? इनसे। दुनिया मेरे भाई इंसाफ की जगह नहीं है। यहां जिसकी लाठी उसकी भैंस। कैसे कैसे अच्छे लोगों पे इल्जाम लग जाते हैं, वो बदनाम हो जाते हैं, बुरे लोग बरी हो जाते हैं। तो दुनिया में तो बाज़ दफ़ा इज्जत मिलती है बेइज्जत लोगों को, और इज्जतदार लोग बेइज्जत हो जाते हैं। तो इसी बात को अल्लाह कुरान में बयान कर रहा है कि इंसान तो तुझे हो गया है। तू कह रहा है कि जी डार्विन ने चूंकि नहीं कहा कि मौत के बाद जिंदगी है, साइंसदान नहीं कह रहे, अमेरिका नहीं कह रहे, जापान के साइंटिस्ट नहीं कह रहे, फ्रांस के साइंसदान नहीं कह रहे, यूनिवर्सिटियों के जो प्रोफेसर, ये तो पढ़े लिखे हैं। ये बात कह कौन रहा है? मौलवी कह रहा है, जिसको ना 2 का टेबल आता है ना 4 का पहाड़ा आता है। ये कौन समझा रहा है हमें? मौलवी, जो ना यूनिवर्सिटी से फारिग है, ना डॉक्टर है, ना इंजीनियर है, ना साइंटिस्ट है। वो कह रहा है भाई कब्र का क्या होगा? अजाब होगा। फिरौन को सुबह शाम जलाया जाता है। साइंस कहेगी तो मानेंगे हम, साइंस कहेगी तो मानेंगे हम। तो अल्लाह बता रहा है कि जिस चीज को तुमने साइंस समझा हुआ है ना, वो हरफ आखिर नहीं है। तो यहां अल्लाह ने बताया अम हसीबल्लज़ीना इज्तरहुस्सय्यिआत अन नजअलहुम कल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात। जो अच्छे लोग हैं हम बुरों को उन जैसा कर देंगे, ऐसा नहीं होगा। साआ मा यहकुमून,
ساء کا لفظ عربی میں تعجب کے اظہار کے لیے ہوتا ہے. جب آپ کو کسی بات پہ تعجب ہو تو یا تو وہ اچھی بات ہوگی یا وہ بری بات ہوگی. اچھی بات پہ انگلش میں کہتے ہیں ویل ڈن, اردو میں کہتے ہیں ہٹو بچو. بری بات پہ کیا کہتے ہیں؟ تعجب کا صیغہ نا. تعجب کے لیے نہیں, مجھے بڑا تعجب ہو رہا ہے یار, کتنا گندا کام کیا اس نے, یار اس سے یہ توقع نہیں تھی. تو اللہ تعالیٰ بھی چونکہ ہم سے ہمارے مینٹل لیول کے حساب سے بات کرتے ہیں ہمیں سمجھانے کے لیے, تو اللہ نے قرآن میں اپنے لیے تعجب کے صیغے استعمال کیے. سا نعمہ کا معنی ہوتا ہے واہ کیا خوب. جیسے قرآن میں ایک جگہ اللہ نے فرمایا نعم المولا, جو لوگ اللہ کو دوست بناتے ہیں کیا بہترین دوست ہے اللہ. تم نے اللہ کو دوست, فرینڈ شپ کس سے کر لی؟ فرینڈ شپ کی ریکویسٹ بھیجی کس کے پاس؟ اللہ کے پاس, اور وہ ایکسیپٹ ہو گئی. سمجھتے ہو؟ تو اللہ فرماتے ہیں کیا بہترین دوست بنا لیا بھائی تم نے. خود اللہ اپنی تعریف کر رہا ہے, کیا بہترین دوست بنا لیا. جو ساری کائنات کو بنانے والا ہے اس سے کیا کر لی تم نے؟ دوستی. اور سمجھ لو اللہ سے دوستی دعاؤں کے ذریعے ہوتی ہے. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ جب انسان دعا میں اللہ سے بات کرتا ہے نا, اس سے جتنا اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے اس کے علاوہ کسی اور چیز سے نہیں ہوتا. کنیکشن دعا کے ذریعے بحال ہوتا ہے, پھر اس کنیکشن کے بحال ہونے کے بعد کچھ کام اس کنیکشن کو برقرار رکھنے کے لیے کیے جاتے ہیں. اس میں نماز ہے, تلاوت ہے, صدقات و خیرات ہے, قربانی ہے, پیسہ نکال کے انسان خرچ کرے اور یہ دکھائے کہ اللہ میں تیری دوستی میں مخلص ہوں. ایسا نہیں ہوں کہ زبان سے دوستی کے دعوے کروں اور تیرے لیے کوئی قربانی دینے کے لیے تیار نہ ہوں. آج دنیا میں سب سے زیادہ عزیز چیز انسان کو مال ہے, حتیٰ کہ صحت سے بھی زیادہ عزیز کیا ہے؟ پیسہ. اس لیے میرے بھائی جب تک یہ روکھڑا اللہ کے لیے خرچ نہیں کرو گے نا, اللہ آپ کی محبت اور ایمان پہ یقین نہیں کرے گا. اس لیے صحابہ نے سب سے زیادہ فوکس پیسے کو کیا ہوا تھا, پیسہ خرچ کرو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو اللہ نے فرمایا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ساء ما یحکمون. اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ آخرت نہیں ہے تو اس کا مطلب ہم اچھے بروں کو مار کے برابر کر دیتے ہیں, ہم انصاف نہیں کرتے. ساء یہ تعجب, کتنا برا ہے وہ فیصلہ یحکمون جو تم میرے بارے میں کر رہے ہو. مجھے کہہ رہے ہو کہ بس ایسے ہی بنا دی اس نے, یہ نہیں ہو سکتا. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خلق اللہ السماوات والارض بالحق. اے اللہ تو پیغمبروں کے ذریعے تو یہ بات ہمیں سمجھا رہا ہے کہ قیامت قائم ہوگی, حساب و کتاب کا ایک دن متعین ہے. تو اس کائنات میں تو نے ایسی کوئی دلیل کیوں پیدا نہیں کی جس سے کائنات کو دیکھ کے ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ کائنات کسی مقصد کے لیے پیدا ہوئی ہے؟ تو اللہ نے اس کا جواب دیا کہ دیکھو خلق اللہ السماوات والارض بالحق. آسمانوں اور زمین کو اللہ نے بیکار پیدا نہیں کیا ہے, کوئی مقصد ہے. اگر ہم موت کے بعد زندگی نہ مانے اس کا مطلب یہ بس ایسے ہی چل رہا ہے, ایک دن آئے گا سب کیا ہو جائے گا ختم. تو کیا نتیجہ, رزلٹ کیا ہوا اس کا؟ کوئی رزلٹ نکلا؟ کچھ بھی نہیں, بس ختم. اللہ نے بنایا تھا ختم. تو اللہ کہتے تم ایسا بیکار کام نہیں کرتے, جو خالق ہے وہ ایسے ہی بیکار کام کیوں کر دے گا؟ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ. اللہ کہتے ہیں ہم نے اس لیے بنایا ہے تاکہ یہاں ہر شخص کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے. تو یہ کائنات تو بنائی گئی ہے کسی مقصد کے لیے,